अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपकी रिसोर्स पर्सन अतिया समर और ये है मेरा चैनल अतिया समर ऑफिशियल। जो लोग मुझे एजुकेशन एंड एंटरटेनमेंट चैनल पर फॉलो कर रहे थे वो अब मुझे इस चैनल पर फॉलो कर लें, सब्सक्राइब कर लें और अपने एजुकेशनल वीडियोस के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। हम पढ़ रहे हैं सेकेंडरी एजुकेशन का यूनिट 1, कोर्स कोड है 8624। यहाँ पर हम देखेंगे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द यूनिट आर you will be able to introduce or you will be get introduction of secondary education, nature of secondary education, significance of secondary education, objectives of secondary education, aims and objectives of secondary education for practicing Muslims and for creating Islamic social welfare state. अगला जो आपका ऑब्जेक्टिव है यूनिट 1 का वो है सेकेंडरी एजुकेशन इन पाकिस्तान। क्या चीज़ है? स्कीम ऑफ स्टडीज़ ऑफ द सेकेंडरी एजुकेशन। क्या चीज़ होती है स्कीम ऑफ स्टडी? स्कीम ऑफ स्टडीज़ एट हायर सेकेंडरी भी सेकेंडरी एजुकेशन का पार्ट है। उसके बाद है द स्टेज ऑफ फॉर्मल ऑपरेशंस एंड आखिरी ऑब्जेक्टिव है स्ट्रक्चर डेवलप्ड इन फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज सेकेंडरी एजुकेशन के बारे में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कि इंट्रोडक्शन हम देखेंगे। एजुकेशन सबसे पहले किस चीज़ को कहते हैं? एजुकेशन इज डिराइव्ड फ्रॉम 2 लैटिन वर्ड्स। एजुकेयर मीन्स ब्रिंग अप, टू नरिश। एड्यूसर मीन्स ड्रॉ आउट और ब्रिंग आउट। यहाँ पर 2 लातीनी अल्फाज हैं जो एड्यूसर और एडुकेयर के नाम से हैं। इन दोनों के मफहूम हम जब एक्सप्लेन करेंगे तो हमें समझ आ जाएगी कि एजुकेशन किसको कहते हैं। एडुकेयर मीन्स है टू ब्रिंग अप, टू नरिश, यानी कि परवान चढ़ाना, किसी भी चीज़ को ग्रो करना, उसको नशोनुमा करना, उसका फलना फूलना जो है उसमें हेल्प करना। और दूसरा जो हमने एक और वर्ड देखा है लातीनी है वो भी एड्यूसर मीन्स ड्रॉ आउट और ब्रिंग आउट। अब आप देखें, हम अगर दूसरे लफ्ज़ को पहले पढ़ लें, एड्यूसर मीन्स ड्रॉ आउट और ब्रिंग आउट मीन्स कोई बीज है जो आपने बोया है। ठीक है, अब क्या है, उसमें से पौधे ने निकलना है, उसमें से सलाहियतों ने निकलना है। हम इंसान की अगर मिसाल ले लें तो इंसान के अंदर जो भी सलाहियतें हैं उनको निकालने में हेल्प करती है, ब्रिंग आउट करने में हेल्प करती है। फॉर एग्जांपल, एजुकेशन के ज़रिए अगर हम आर्ट की एजुकेशन की बात करते हैं, कोई बच्चा म्यूज़िक का सब्जेक्ट पढ़ रहा है, कोई होम इकोनॉमिक्स की क्लास ले रहा है, किसी कुकिंग के बारे में जान रहा है, हाउस डेकोरेशन के बारे में जान रहा है, पढ़ रहा है, तो क्या होगा कि उसके अंदर कोई एक ऐसी सलाहियत होगी, ऐसा जिसको कहेंगे ना, एक टेंडेंसी होगी उसकी कि वो यही टॉपिक आगे पढ़ना चाह रहा है। हाउस डेकोरेशन की मिसाल ले लेते हैं, तो क्या होगा कि जो उसके अंदर छुपी हुई सलाहियत है, हम तालीम की वजह से वो ड्रॉ आउट हुई, ब्रिंग आउट हुई। ठीक है, 6ठी क्लास से बच्ची ने होम इकोनॉमिक्स रख ली है तो पता चला कि उसको उसमें दिए गए मुख्तलिफ जो पार्ट्स होते हैं होम इकोनॉमिक्स के, कोई बजटिंग के हवाले से होता है, कोई कपड़ों की डिज़ाइनिंग के हवाले से, कुकिंग के हवाले से, कोई घर को डेकोरेट करने के हवाले से, तो उन सब चैप्टर्स में से उसको घर की डेकोरेशन वाला जो चैप्टर था वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता था। तो क्या हुआ, एजुकेशन ने उसके अंदर से ड्रॉ आउट किया उसका वो टैलेंट जो उसके अंदर मौजूद था। अब उसको वो टैलेंट निकाल तो लिया एजुकेशन ने, लेकिन फिर उसको परवान कैसे चढ़ाएंगे अगले मरहलों पर तालीम के? हम उसको स्पेसिफ़िक उसी फील्ड की तरफ तालीम के मौक़े मुहैया करेंगे, निसाब मुहैया करेंगे, इदारे मुहैया करेंगे, तो क्या होगा, वो बहुत अच्छा कोई इंटीरियर डिज़ाइनर बन सकती है वो लड़की या लड़का जो भी है। तो क्या होगा, जो उसके अंदर टैलेंट था उसको ड्रॉ आउट किया इल्म ने और फिर उसी को नरिश किया, उसको ग्रो किया, उसको ब्रिंग अप किया। एक बीज था, फूटा, ठीक है, ड्रॉ आउट होकर, और फिर वो ब्रिंग अप एक ट्री बन गया। तो ये है असल में तालीम। आगे हम देख रहे हैं कि एजुकेटिंग अ चाइल्ड मीन्स टू ब्रिंग अप द चाइल्ड और नरिश द चाइल्ड, यानी कि किसी भी बच्चे को जब हम तालीम देते हैं तो हमारा तालीम देने का मकसद उसको तालीम के ज़रिए उस बच्चे की नशोनुमा है। नशोनुमा जब हो रही है तो वो फिज़िकली तो बड़ा हो ही रहा है, लेकिन जो उसके बिहेवियर्स की नशोनुमा हो रही है, जो उसको मैनर्स सिखाए जा रहे हैं, जो उसको तालीम दी जा रही है, तालीम से मुराद उसको बताया जा रहा है कि किस तरह से बोलते हैं, ये चारपाई है, ये सोफ़ा है, इसको बेड कहते हैं, इसको फलां कहते हैं, तो वो भी एक एजुकेशन ही है जो हम उनको दे रहे होते हैं उस छोटी उम्र में। जब हम उन्हें कह रहे होते हैं कि आओ चल के आओ, ये
یہ ریموٹ اٹھا کے دو، تو کیا ہے، وہ ان کو ریموٹ پہلے سے نہیں پتہ ہوتا، وہ ہم ہی انہیں پڑھاتے ہیں، ہم ہی انہیں گائیڈ کرتے ہیں. تو یہ ایک غیر رسمی ضرور ہے لیکن ہوتی وہ بھی تعلیم ہے. پھر سو ادر میننگس ٹو ڈرا آؤٹ اور ٹو برنگ آؤٹ ڈارکنیس انٹو لائٹ، یا پھر دوسرے مفہوم میں ہم دیکھیں تو جو انسان ہے یا بچہ ہے جس کو تعلیم دینی ہے تو اس کو ہم برنگ آؤٹ لا رہے ہیں، اندھیرے سے باہر لا رہے ہیں، روشنی کی طرف لا رہے ہیں. ایجوکیشن از دا پروسیس آف فیسیلیٹیٹنگ لرننگ اور the acquisition of knowledge, skills, values, beliefs and habits. تو ایجوکیشن کا جو پروسیس ہے وہ کیا ہے، وہ سیکھنے کے عمل کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، یا پھر علم حاصل کرنے میں فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، یا پھر سکلز یعنی مہارتیں سیکھنے میں اس کو مدد دیتا ہے انسان. ویلیوز مطلب اقدار، سچ، جھوٹ، غلط، ٹھیک کیا ہے، یہ ساری چیزیں سیکھنے میں ہیلپ دیتا ہے. اور پھر بلیوز، عقائد کیا ہیں، کون مطلب عبادت کے لائق ہے، کس طرح سے ہمیں کون سی تعلیمات پر عمل کرنا ہے، کون ہمارے رہنما ہیں. اور ہیبٹس یعنی سچ، جھوٹ بولنا، لوگوں کو دھوکے دینا، نہیں دینا، مطلب اس طرح کی جو پرسنالٹی ہے، کیریکٹر ہے پورا، اس کو بلڈ کرنا ایجوکیشن کا کام ہے. اور ایجوکیشن کا کام کیا ہے، اس کو ہم ایجوکیشن ہی کہتے ہیں ان چیزوں. ایجوکیشن از سرچ فار ٹروتھ. اب ہم کچھ سینگز دیکھ رہے ہیں، کچھ ایسے ماہرین تعلیم کی جنہوں نے ایجوکیشن کو اپنے لفظوں میں کیا ایکسپلین کیا ہے. تو سچائی کی تلاش کا نام تعلیم ہے. ایمز آف ایجوکیشن از کیریکٹر فارمیشن، کوسچن آنسر میتھڈ، سوکریٹک. یہ سقراط نے دیا ہے، اس کا ڈیفینیشن یا مفہوم بتایا ہے تعلیم کا، کہ انسان کو سچائی کی تلاش میں جب نکلتا ہے تو وہ سمجھو تعلیم حاصل کرنے نکلا ہے. اور دوسرا، تعلیم جو ہے اس کا مقصد کیا ہے کہ وہ انسان کی کردار سازی کرے، اچھا انسان بنائے، اس کو بیہیویئرز اچھے ہوں، رویے اچھے ہوں لوگوں کے ساتھ، اور اپنے آپ کے اندر جھانک کر اپنی بھی وہ احتساب کر سکے کہ میں کہاں پر ٹھیک تھا، کہاں پر غلط تھا. تو اس طرح سے یہ طریقہ جو سقراط کا ہے وہ کوسچن آنسر کا طریقہ تھا. ان کو سوال و جواب کے ذریعے وہ لوگوں کو علم پہنچاتے تھے، ان کے رویوں تربیت کرتے تھے. ایجوکیشن ایز اے کی فار اے سوسائٹی. پلیٹو نے کہا ہے ایجوکیشن جو ہے وہ کامیابی کی جی ہے کسی بھی سوسائٹی کی. ایجوکیٹنگ دا مائنڈ وداؤٹ ایجوکیٹنگ دا ہارٹ از نو ایجوکیشن ایٹ آل. ارسطوٹل نے پھر کہا کہ یہ ارسطو نے کیا کہا ہے کہ جو آپ تعلیم دیتے ہیں کسی بھی دماغ کو اور وہ اس کے دل تک نہ پہنچے، وہ علم، وہ باتیں یعنی جن کو وہ دل سے مانے ہی نہ، جن کو وہ اپنے رویوں میں شو ہی نہ کرائے، جن کو وہ خود اب پر لاگو ہی نہ کرے، اپنی زندگی کے ضابطوں میں نہ لائے، تو وہ تعلیم نہیں ہے. اگلے پوائنٹ پر ہم دیکھ رہے ہیں ایجوکیشن از what remains when what has been learned has been forgotten. ایجوکیشن یا تعلیم وہی ہے جو ہمیشہ رہ جاتی ہے آپ کے اندر. جو چیزیں آپ سیکھتے ہیں، جو علم آپ کے نالج آپ کے ذہن میں رہ جائے، جو رویے آپ کے ذہن میں رہ جائیں، جو عادتیں آپ کی پکی ہو جائیں، وہی ایجوکیشن ہے. when what has been learned has been forgotten. اور یہ بھی علم ہی سکھاتا ہے ہمیں کہ کون سی چیز جو ہے اس کو ہم نے جاری رکھنا ہے، سیکھتے رہنا ہے اس کو، اور کون سے رویے ہیں یا کون سی چیزیں ہیں جن کو ہم نے ان لرن کر دینا ہے، نئی چیزیں سیکھ لینی ہیں. اب جیسے آپولوجی کی تعلیم ہے تو ہم کیا ہے، ہم اب خط لکھ کر عید مبارک نہیں بھیجتے، عید مبارک کے کارڈز بھی نہیں بھیجتے. تو کیا کرتے ہیں ہم، اب ہمارے پاس ڈیجیٹل کارڈز ہوتے ہیں، ہمارے پاس ٹیکسٹ میسیجز ہیں، واٹس ایپ ہے. اس طرح سے کیا ہوا، ہم نے اپنا، بے شک وہ بھی پڑھے لکھے لوگ تھے جو اس وقت خطوں میں عید مبارک بھیجتے تھے، اور آج ہم بھی پڑھے لکھے لوگوں میں ہوں. تو فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ جو وٹ ہیز بین لرن، کہ کون سی چیز جاری رکھنی ہے ہم نے اپنے علم، کون سے رویے، اور کون سی چیزوں کو ہم چینج بھی کر لیں گے. اپنے فلیکسیبل بھی ہونا چاہیے چینج کی طرف. نیکسٹ پوائنٹ پر ایجوکیشن ایز ریکنسٹرکشن آف ایکسپیرئنس. جان ڈیوی بڑا مشہور ماہر تعلیم ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ ایجوکیشن یا تعلیم جو ہے وہ آپ کے اپنے تجربات ہیں جو انہی کو دوبارہ سے دوبارہ ریکنسٹرکٹ کرنا. یعنی کوئی ایسا کام، کوئی ایسا تجربہ ہے لائف کا جو آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک نہیں رہا تھا، تو اس کو آپ ریکنسٹرکٹ کرتے ہیں اسی، کیونکہ وہ علم، وہ نالج، وہ چیز آپ ایکسپرٹ نہیں تھے نا، تو آپ کا ایکسپیرینس ٹھیک نہیں ہوا. تو جب ایکسپیرینس چینج کریں گے، اس کو مزید بہتر کریں گے، تو وہ چیز جو سیکھنا ہے وہ بھی علم کہلاتا ہے.
अगला जो पॉइंट है, अ गुड एजुकेशन शुड लीव मच टू डिज़ायर। अच्छी तालीम वो है जो आपके अंदर बहुत ज़्यादा ख्वाहिश पैदा करे सीखने की। एजुकेशन इज़ लाइफ लॉन्ग लर्निंग। एजुकेशन ज़िंदगी भर सीखे रहने वाली चीज़ है, ठीक है, सीखते रहने वाली चीज़ है। एजुकेशन इज़ फॉर डेवलपमेंट। तालीम किस चीज़ के लिए? कि आपके हर लिहाज से पर्सनैलिटी की डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं, जो मैं पहले भी बहुत बता चुकी, रवैये हैं, आपका इल्म है, आपकी सोचने का अंदाज़ है और वैल्यूज़ हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो ओवरऑल डेवलपमेंट को रिप्रेजेंट कर रही होती हैं। तो लाइफ लॉन्ग लर्निंग जो है वो एजुकेशन है। अगर कोई चीज़ें आप चेंज कर लेते हैं तो फिर वो एजुकेशन नहीं कहलाएगी, वो आपकी फ्लेक्सिबिलिटी होगी, आप टुवर्ड्स आपके रिकंस्ट्रक्शन हो रही है एक्सपीरियंसेस की, जैसे कि जॉन डेवी ने कहा था। ये था आज का लेक्चर। इस यूनिट के बाकी पार्ट्स देखने के लिए मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को विज़िट करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।